एडॉप्शन, दत्तक ग्रहण करना या गोद लेना। इस्लाम के आने से पहले लोग क्या करते थे, क्या गलती करते थे, जहाँ से इस्लाम ने आके उन्हें गाइड किया, उन्हें बचाया गलती करने से। आज हम देखेंगे कुरान और हदीस से। एक हदीस में हम पढ़ते हैं, आयशा ने कहा, एक आदमी था हुदैफा नाम के, जिनके पास एक गोद लिया हुआ बेटा था जिसका नाम था सलीम, जो एक आज़ाद किया हुआ गुलाम था। इस्लाम के आने से पहले वहाँ के लोगों के ये रूल था कि वो अपने गोद लिया हुआ बेटे को अपने खुद का नाम देता और उनके मरने के बाद वो गोद लिया हुआ बच्चा जायदाद का मालिक बनता। उसके बाद अल्लाह ने अपनी स्वर्गीय आयत भेजा, जो हम कुरान में पढ़ते हैं। सूरह अल-अहज़ाब के आयत 4 में लिखा है, और नहीं रखे है अल्लाह ने किसी को दो दिल उसके भीतर, और नहीं बनाया है तुम्हारे पत्नियों को जिससे तुम जिहार करते हो उनमें से तुम्हारी माताओं, तथा नहीं बनाया है तुम्हारे मुंह बोले पुत्रों को तुम्हारे पुत्र। ये तुम्हारे मौखिक बातें हैं और अल्लाह सच कहता है तथा वही सुपथ दिखाता है। तो इस्लाम के आने से पहले लोग गलती से जो काम कर रहे थे कि वो अपने मुंह बोले बेटों को अपने खुद का नाम देते थे, अपने खुद के बच्चों जैसे ही पुकारते थे। और इस गलती से बचाने के लिए अल्लाह ने अपने रिवोल्यूशन भेजा, जो हम कुरान में पढ़ते हैं। सूरह अल-अहज़ाब आयत 5, उन्हें पुकारो उनके बापों से संबंधित करके, ये अधिक न्याय की बात है अल्लाह के समीप, और यदि तुम नहीं जानते उनके बापों को तो वे तुम्हारे धर्म बंधु तथा मित्र है, और तुम्हारे ऊपर कोई दोष नहीं है उसमें जो तुमसे चूक हुई है, परंतु उसमें है जिसका निश्चय तुम्हारा दिल करे, तथा अल्लाह अति क्षमाशील दयावान है। तो इन आयतों से आखिर में जो हम पाते हैं वो है एक कि एडॉप्शन जो है वो कम्प्लीटली हटाया नहीं दिया गया है, लेकिन इसके जो यूनिवर्सल डेफिनेशन है उसको बदला गया है। 2, एडॉप्टेड चाइल्ड जो होता है वो बायोलॉजिकल चाइल्ड के बराबर नहीं होते। नंबर 3, एडॉप्टेड चाइल्ड को उनके एडॉप्टेड बाप के नाम नहीं दिया जाएगा, बल्कि उनके जो बायोलॉजिकल फादर है उनके नाम ही देना पड़ेगा। और इनहेरिटेंस के बारे में क्या है, इस्लाम के आने से पहले एडॉप्टेड चाइल्ड उनके एडॉप्टेड फादर के प्रॉपर्टी में हिस्सा पाता था, जो इस्लाम आके कम्प्लीटली खत्म कर दिया। क्योंकि कुरान में जहाँ पे प्रॉपर्टी डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में कहा गया है, वहाँ पे एडॉप्टेड बच्चे के बारे में कुछ भी नहीं कहा गया है कि एडॉप्टेड फादर के प्रॉपर्टी में उनके हिस्सा कितना होगा। लेकिन एक हदीस में हम पढ़ते हैं, साइद ने कहा, मैं एक बार बीमार हो गया और रसूलुल्लाह ने मुझे देखने के लिए आया। मैंने उनसे पूछा, ओ रसूल, मैं अल्लाह को बुलाता हूँ और उनसे मांगता हूँ कि वो मुझे उस देश में मरने ना दे जहाँ पे मैं परदेसी बन के आया हूँ, माइग्रेटेड होके आया हूँ। रसूलुल्लाह ने कहा, अल्लाह तुम्हारा सेहत को अच्छा करे और तुम्हारे माध्यम में लोगों का भलाई करे। मैंने कहा, मैं अपना प्रॉपर्टी को विल करना चाहता हूँ और मेरे सिर्फ एक बेटी है और मैं अपने प्रॉपर्टी के आधा हिस्सा चैरिटी में देना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा, आधा हिस्सा बहुत ज्यादा है। मैंने कहा, 1/3 मैं विल करूँगा। उन्होंने कहा, 1/3 भी बहुत ज्यादा है। लेकिन इसके बाद से लोग अपने 1/3 प्रॉपर्टी को विल करने का परमिशन पाया था। तो इस हदीस के मुताबिक कोई इंसान अगर मरने से पहले अपने एडॉप्टेड सन को अपनी प्रॉपर्टी के 1/3 हिस्सा विल करके जाए तो वो कर सकता है, और अगर वो मर जाए बिना कोई विल किए ही तो उनके एडॉप्टेड चाइल्ड जो है उनको प्रॉपर्टी में कोई हिस्सा नहीं मिलेगा। तो इस्लामिक खुदा के हिसाब से वो बच्चा जो बदकिस्मती से उनके माँ बाप को खो दिया है या फिर उनके माँ बाप उन्हें छोड़ दिया है, वो कभी भी अपने खुद के एक फैमिली नहीं पा सकते। वो कभी भी ये फीलिंग, ये सिक्योरिटी नहीं पा सकते कि उनके पास कोई है जिनको वो अपना माँ बाप बुला सके, उनके पास अपना एक घर है। और अगर उनको कोई अडॉप्ट कर भी लेता है तो भी उस घर में वो एक सेकंड क्लास फैमिली मेंबर बन के रहेगा, जो अपने अडॉप्टेड बाप के नाम से ना जाना जाएगा और ना उनके प्रॉपर्टी में कोई शेयर रहेगा। और ये बात यहीं पर ही ख़त्म भी नहीं होता है। एक अडॉप्टेड बेटे के पास ये सिक्योरिटी और मानसिक शांति भी नहीं रहेगा कि उसके बाप जो है एडॉप्टेड बाप, वो कभी भी एक हवस के नज़र से उनकी पत्नी को नहीं देखेगा बल्कि अपने बहू मानेगा। क्योंकि एक एडॉप्टेड बेटे के एक्स वाइफ को शादी करने की इजाज़त इतना ही इम्पोर्टेंट है इस्लाम में कि खुद पैगंबर को ये काम करके दिखाना पड़ा ताकि उनके मानने वालों को कोई भी दिक्कत ना हो ये काम करने में। ये इतना ही इम्पोर्टेंट है। सेल्फ क्लेम्ड प्रॉफिट मोहम्मद का भी एक एडॉप्टेड बेटा था। इस्लाम के अर्लियर सोर्सेस के मुताबिक मोहम्मद ने अपनी गोद लिया हुआ बेटा ज़ैद के घर एक दिन गया और वहाँ उन्होंने ज़ैद की बीबी ज़ैनब को छोटे कपड़ों में देखा। मोहम्मद ने अपना मुंह फेर लिया और बोला, अनुग्रह उस पर हो जो हृदय को निर्देशित करता है,
جب زینب نے یہ بات زائد کو بتایا، زائد محمد کے پاس گیا یہ جاننے کے لیے کہ انہیں زینب کو ڈیورس دینا چاہیے کہ نہیں، تاکہ محمد زینب کو شادی کر سکے، کیونکہ ان کے میرڈ لائف ویسے بھی اچھا نہیں جا رہا تھا۔ محمد نے نہ کیا اور زید کو کہا کہ تم اپنا بیوی رکھو، کیونکہ اس سمے کے لوگ اپنے گود لیا ہوا بیٹے کو اپنے خود کا بیٹا سمجھتا تھا، تو محمد اگر شادی کرتا اس کے اڈاپٹڈ بیٹے کے وائف سے تو لوگ اسے برا کہتے۔ اور اسی سمے محمد کی امیجنری فرینڈ اللہ نے محمد کو آکے بچایا اور ایک قرآن کا ورس ریویل کیا جو سورہ احزاب کے آیات 37 میں پایا جاتا ہے، تتھا ہے نبی اب وہ سمے یاد کرے جب آپ اس سے کہہ رہے تھے اپکار کیا اللہ نے جس پر تتھا آپ نے اپکار کیا جس پر، روک لے اپنے پتی کو تتھا اللہ سے ڈر، اور آپ چھپا رہے تھے اپنے من میں جسے اللہ اجاگر کرنے والا، تتھا ڈر رہے تھے تم لوگوں سے جبکہ اللہ ادھیک یوگیہ تھا کہ اس سے ڈرتے۔ تو جب زید نے پوری کر لی اس استری سے اپنی آوشکتا تو ہم نے بیوہ دیا اس سے آپ سے، تاکہ ایمان والوں پر کوئی دوش نہ رہے اپنے منہ بولے پتروں کی پتنیوں کے بشے میں، جب وہ پوری کر لے اس سے اپنی آوشکتا تتھا اللہ کا آدیش پورا ہو کر رہا۔ لیکن جہاں اسلام آنے سے پہلے اپنے اڈاپٹیڈ بیٹے کو اپنے خود کے بیٹے مانتا تھا، تو محمد کے اس کام کو انسیسچوس اور ایک گھرینیت کام مانا جاتا تھا ان کی سوسائٹی میں، اور یہ پرابلم بھی سالو کرنے کے لیے اللہ نے اور ایک ورس بھیجا۔ سورہ الاحزاب ورس 40 میں ہم پڑھتے ہیں، محمد تمہارے پروشوں میں سے کسی کے پتا نہیں ہے، کنتو وہ اللہ کے رسول اور سب نبیوں میں انتم ہے۔ اور اس کے بعد اڈاپشن کو ختم کرنے کے لیے قرآن کے ورس بھی اللہ نے ریویل کیا۔ تو اس رول کے مطابق ایک ایڈاپٹیڈ پتا کو اپنے ایڈاپٹیڈ بیٹی سے شادی کرنے میں بھی کوئی پرابلم نہیں ہے۔ اللہ نے اناتھ اور وہ سب بچوں کو جن کو ان کے خود کے ماتا پتا چھوڑ کے گیا ہے، ان سب کو ایک نیا گھر، ایک نیا فیملی پانے سے ونچت کیا ہے، صرف محمد کے اس ڈیزائر کو فلفل کرنے کے لیے کہ وہ اپنے منہ بولے بیٹے کے ایکس وائف سے شادی کر پائے۔ تو حالت جو بھی ہو، اسلامک گاڈ اللہ نے یہ ادھیکار چھین لیا ہے وہ سب بچوں سے جو اپنے ماں باپ کو کھو چکا ہے یا ان کے ماں باپ مر گیا ہے، تاکہ وہ ایک نیا گھر پائے، ایک سیکیورٹی پائے، کسی کو اپنی ماں باپ بلا سکے، ایک گھر رہے ان کا۔ اور اگر ماں باپ ہونے کا یا بیٹا بیٹی ہونے کے یہ ایک ہی کارن ہوتا کہ سب کو بایولوجیکلی ماتا پتا اور بیٹا بیٹی ہونا چاہیے، تو اس حساب سے پورے دنیا کو بنانے کی دعوی کرنے والا اللہ کو چاہیے تھا کہ وہ ایک بہت ہی پرفیکٹ دنیا بنائے جہاں پہ کوئی بھی بچہ اپنے ماں باپ کو کھو نہیں دیتا، یا کسی بھی بچوں کو اپنے ماں باپ چھوڑنا دیتا، یا ہر ایک کپل کو اپنا بچہ ہوتا۔ لیکن یہ ریالٹی نہیں ہے۔ ریالٹی میں بچے اپنے ماں باپ کو کھو دیتے ہیں، بچوں کو اپنی ماں باپ چھوڑ دیتے ہیں، اور بہت ایسا کپل ہوتا ہے جس کا کبھی بچہ ہی نہیں ہوتا ہے۔ اب یا تو اسلام کے خدا کو یہ پتہ نہیں ہے کہ انہوں نے خود کیا بنایا ہے دنیا میں، یا پھر ان کو پسند نہیں ہے ایک پرابلم کو سولو کرنے کی جو پرابلم انہوں نے خود ہی کریٹ کیا ہے، یا تو ان کو اس بات سے بھی انٹرسٹ نہیں ہے کہ وہ ایک پرفیکٹ دنیا بنائے۔ یہاں پہ ایک سوال ایسا اٹھ سکتا ہے کہ اڈاپٹ کرنے کی جو سسٹم ہے وہ اس لیے نہیں اٹھا ہے کہ محمد کو اپنے گود لیا ہوا بیٹے کے بیوی پسند آ گیا تھا اور ان کو شادی کرنا تھا، کیونکہ سورہ الاحزاب میں اڈاپشن ختم ہونے کی جو ورس ہے وہ زینب کے ساتھ محمد کی شادی سے پہلے آتے ہیں۔ تو اس حساب سے اگر ہم جائیں تو یہاں پہ اور ایک سوال اٹھتے ہیں، وہ یہ کہ اڈاپشن جب ختم ہی ہو گیا تھا، جب یہ ڈکلیئر آلریڈی ہو گیا تھا کہ اڈاپٹیڈ بیٹا جو ہے وہ اپنا بیٹا نہیں ہے، تو یہ سوال ہی کہاں اٹھتے ہیں کہ اڈاپٹیڈ بیٹے کے ایکس وائف سے شادی کرنے میں کوئی پرابلم ہے، کیونکہ اڈاپٹیڈ بیٹا تو اپنا بیٹا ہے ہی نہیں۔ تو یہ کر کے دکھانے کی کیا ضرورت تھا محمد کو؟ کیا اللہ بھول گیا تھا کہ انہوں نے آلریڈی کیا ریویل کیا ہے؟ اب تک ساتھ رہنے کے لیے دھنیہ واد۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہے تو ضرور لائک اور شیئر کریں، ساتھ میں سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ آپ کو نئے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملے۔